अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। और इस वक्त हमारा मौजू है कि पाकिस्तान के रुपए की कदर में मुसलसल कमी क्यों हो रही है, डॉलर की उड़ान मुसलसल ऊंची क्यों है, और जो आईएमएफ के साथ मुआहदे के साथ जुड़ी हुई तवक्कुआत थीं वो पूरी क्यों नहीं हुई, जो वादे किए थे, जो उम्मीदें दिलाई थी इसहाक डार ने और दूसरे कई इक़्तिसादी माहिरीन ने कि अगर आईएमएफ के साथ मुआहदा हो गया तो रुपए की कदर मुस्तहकम हो जाएगी, बल्कि बहाल हो जाएगी, वो नहीं हुआ। और जो डॉलर की बेंचमार्क कीमत एक मुकर्रर हुई है यानी रुपए की, वो 270, 80, 85 के दरमियान है, वो अभी तक वैसे ही जारी है। और इस हवाले से रुपए की कदर या जो मार्केट है वो मुस्तहकम नहीं हो सकी है। उसकी चंद बड़ी वजूहात हैं जिसका ज़िक्र कोई सरकारी अफसर, कोई सियासतदान नहीं कर रहा है। लेकिन इससे पहले कि मैं असल वजूहात आपको बताऊं, एक हाल ही में एक ताज़ा तरीन रिपोर्ट आई है, सरकारी आदत व शुमार एक्सप्रेस ट्रिब्यून में वो छपे हैं, और उनके मुताबिक सन 2022 में 8,32,000 अफराद ने मुल्क छोड़ने का फ़ैसला किया, यहाँ से चले गए। 2023 के पहले 6 महीने के दौरान तकरीबन 4 लाख अफराद मुल्क छोड़ के गए, और बहसीत मजमूई 1.5 साल में कोई 11,000 अकाउंटेंट्स पाकिस्तान से गए, 11,000 इंजीनियर थे, 4,000 डॉक्टर्स, 34,000 टेक्नीशियंस, 36,000 के करीब जो मैनेजर्स हैं, जो मैनेजरियल पोजीशंस के लोग हैं, वो गए हैं। 29-30,000 के करीब इलेक्ट्रिशियंस थे, और कम से कम 30,000 के करीब ऐसे लोग थे जो कि कंप्यूटर रिलेटेड काम करते हैं, एक्सपर्ट्स हैं, वो मुल्क से कूच कर गए। अब यानी मुआशरे में, पाकिस्तान में प्रोफेशनल डिग्रीज़ के हामिल, प्रोफेशनल तजुर्बे के हामिल 1 लाख से ज़्यादा अफराद, कम से कम 1 लाख अफराद थे जो कि गुज़श्ता साल सवा साल के दौरान निकल गए। अब अंदाज़ा लगाइए कि अगर 12 लाख अफराद ये गए हैं 1.5 साल के दौरान, और औसतन उन पे 10 लाख रुपए ख़र्चा भी आया हो, तो इसका मतलब है कि 4 अरब डॉलर उन पे ख़र्च हुए। इसके अलावा ज़ाहिर है वो कैश भी लेके जाते हैं जब सफ़र पे जाते हैं, तो अगर 1,500, 2,000, 2,500 डॉलर तो कोई हर शख्स साथ लेके जाता है। तो इसका मतलब ये है कि तकरीबन 2 अरब डॉलर इस खाते में भी उन्होंने, चूँकि सरकारी तौर पे तो गुज़श्ता 1 साल के दौरान डॉलर मिल ही नहीं रहे थे, बड़ी सख्तियाँ थीं, आम तौर पे लोगों के लिए बड़ा मुश्किल हो गया था। इवन वो लोग जो कि सफ़र पे जा रहे थे, बहुत सारे मराहिल उनको तय करने पड़ रहे थे जिसकी वजह से डॉलर नहीं मिल रहे थे। तो इसका ये मतलब है कि कोई 2 अरब डॉलर के करीब कम से कम ओपन मार्केट से उन्होंने ख़रीदे होंगे, ज़्यादा नर्ख पे उन्होंने ख़रीदे होंगे। और इसके साथ साथ इसका सबूत क्या है कि असल वजूहात क्या हैं। असल वजूहात कि डॉलर क्यों नीचे नहीं आ रहा, सबसे बड़ी वजह तो यह है कि वो लोग जो 12-12.5 लाख लोग जो कि पाकिस्तान से चले गए, उन्होंने अपनी माली ज़रूरियात भी पूरी की, अपने टिकट ख़रीदे, अपने अखराजात, जो भी उनके अखराजात एजेंट्स को भी दिए, यूनिवर्सिटियों के दाखिले अगर यूनिवर्सिटी में जा रहे थे तो वो उन्होंने पेमेंट्स की, अगर वो इमिग्रेशन पे जा रहे थे तो इमिग्रेशन के लिए भी फ़ीस वगैरह होती है वो भी उन्होंने अदा की। कई अक्सर लोगों ने फिर ओपन मार्केट से ये पैसे हासिल किए। दूसरा बड़ा मसला है, दूसरी बड़ी वजह हुंडी हवाला है कि अमेरिका, कनाडा, यूरोप में मुकीम बेशुमार ऐसे ग्रोह हैं, ऐसे लोग हैं जो पाकिस्तान में मौजूद लोगों को ये कह रहे हैं कि अगर आपको वहाँ पे पैसे चाहिए तो हम सरकारी नर्ख से आपको, या ओपन मार्केट का नर्ख से 5-10 रुपये ज़्यादा देते हैं, तो आप पैसे ना भिजवाएं बल्कि हम आपको उधर ही आपके घर पहुँचा देंगे, उसके बदले यहाँ पे आप हमें डॉलर दे दें। जो भी डॉलर यहाँ से जाने होते हैं वो जाने की बजाय उन लोगों के खाते में चले जाते हैं, और पाकिस्तान में लोगों को पैसा मिल रहा है, लिहाजा वो पैसा जो आना था पाकिस्तान यानी डॉलर या दिरहम, वो अब नहीं आ रहे। तीसरा मसला उमरा हैं, वो लोग जो बासर हैं, जिनके पास पैसे भी हैं लेकिन अब पाकिस्तान में मज़ीद रहना नहीं चाहते या अपने असासे पाकिस्तान में नहीं रखना चाहते, वो अपने असासे बेच के सरमाया मुंतकिल कर रहे हैं, और हर जो नर्ख जो उनको मिल रहा है बल्कि उससे ज़्यादा 5-10 रुपये फ़ी डॉलर ज़्यादा अदा करके अपना सरमाया कानूनी गैर कानूनी तरीके से बैरून मुल्क मुंतकिल कर रहे हैं। यानी ओपन मार्केट में उनको जो भी मिल रहा है वो उससे ज़्यादा ही वो पैसे अदा करके वो
اپنا سرمایہ باہر بھیج رہے ہیں. کچھ عرصہ پہلے میں نے ایک کامران خان صاحب جو دنیا ٹی وی پہ ایک پروگرام تھا اس میں بھی یہ کہا تھا, ان کا یہ تھیسس تھا, اور جو سرکاری حکام بار بار لوگوں کو یہ بتا رہے تھے کہ اصل میں وجہ یہ ہے کہ افغانستان اور ایران کو ڈالر کی اسمگلنگ ہو رہی ہے. یہ بالکل ایک وجہ ہے, لیکن سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ چونکہ ہنڈی حوالہ, اور دوسرا وہ لوگ جو کہ اپنے اثاثے, اپنے گھر, پراپرٹیز, بزنسز بیچ رہے ہیں پاکستان میں گزشتہ سال سوا سال کے دوران, وہ ہر طریقے سے, ہر جائز ناجائز طریقے سے ڈالر حاصل کر کے پھر کھیپیوں کے ذریعے پاکستان سے باہر بھیج رہے ہیں. بریف کیس میں بھیج دیتے ہیں, 20 30 40 ہزار 50 ہزار ڈالر کی کھیپ جاتی ہے باہر, اور وہاں جا کے وہ اس کو پارک کر دیتے ہیں, پراپرٹیز بزنسز میں لگا دیتے ہیں. یہ مجھے آئیڈیا ہوا گزشتہ چند ہفتوں کے دوران. اور پھر وہ لوگ جو کہ یہاں پہ مقیم ہیں, چاہے وہ امریکہ ہے, کینیڈا ہے یا یورپ ہے, اب پاکستان میں مزید پیسے نہیں بھیج رہے ہیں. اس کا اندازہ اس سے لگا لیں کہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس جو اس میں گزشتہ سال 6.6 ارب ڈالر کے برابر پیسے تھے, بتایا جاتا تھا کہ اس سال جون تک تھے, لیکن اب اس میں صرف 1.1 ارب ڈالر باقی رہ گئے ہیں, اور باقی 5 ارب ڈالر پتہ نہیں کہاں چلے گئے ہیں. لگتا ہے کہ وہ بھی اسی چکر میں ان اکاؤنٹ سے نکل گئے ہیں, کیونکہ لوگوں کو اگر زیادہ پیسے مل رہے ہیں ڈالر کے بدلے تو وہ کیوں اس کو نہیں بیچیں گے. اب اس وقت صرف 1.1 ارب ڈالر رہ گیا, اور 6.5 ارب ڈالر اس لیے ہوئے تھے کہ پی ٹی آئی کی حکومت کے دوران یہ انیشیٹو ہوا تھا, اور لوگوں نے اعتماد کرتے ہوئے پاکستان کو سپورٹ کرنے کے لیے بیرونی ممالک سے یہ پیسے بھیجے. اب زیادہ تر پیسے نکالے جا چکے ہیں, 5 ارب ڈالر. تو اب اور مزید پیسے انہوں نے بھیجنے سے انکار کر دیا. میں کئی پاکستانیوں سے ملا جو کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم فارمل بینکنگ چینل کے ذریعے یہ پیسے نہیں بھیج رہے ہیں, بلکہ ہنڈی حوالہ استعمال کر رہے ہیں. اور اس کی بنیادی وجہ وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ہم پاکستان کے موجودہ نظام پہ ہمارا اعتماد اب اٹھ گیا ہے. اس کا سب سے بڑا ثبوت یہی ہے کہ اب پاکستان کے لیے جو سرکاری بینکنگ ذرائع سے ترسیلات زر جون 2022 میں کوئی 32 ارب ڈالر کے برابر تھی, تقریباً 32 ارب ڈالر کے. اس سال جون 2023 میں وہ کوئی 27 ارب ڈالر رہ گئی, یعنی کم از کم 4 ارب ڈالر وہاں سے بھی کمی ہوئی ہے. تو ایک روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ سے 5 ارب ڈالر نکل گئے, پھر ترسیلات زر میں 4 ارب ڈالر کی کمی ہوئی. اس کا مطلب ہے کہ 9 ارب ڈالر ایک سال کے دوران پاکستان کو کم ملے ہیں معمول سے. اب اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ آپ کے نظام پہ اس وقت اعتماد صفر ہو چکا ہے. بیرونی ممالک میں موجود اکثر پاکستانی اب مزید پاکستان پیسہ نہیں بھیجنا چاہتے. اگر بھیج رہے ہیں, جو اشد ضرورت ہے جن لوگوں کو, وہ پھر ہنڈی حوالہ کے ذریعے بھیج رہے ہیں. تمام تر وجہ بنیادی طور پہ یہ ہے کہ موجودہ نظام پہ اعتماد نہیں ہے, لوگ مایوس ہو چکے ہیں, اور ہمارے جو بھی مقتدر حلقے ہیں, ہماری حکومت ہے, ان کو اس امر کا احساس کرنا پڑے گا کہ وہ جو مرضی کہہ لیں, جو مرضی وعدے کر لیں, یہ اعتماد اس وقت تک بحال نہیں ہوگا جب تک ہمارا موجودہ سیاسی نظام شفاف نہیں ہوگا, بااعتماد نہیں ہوگا, اور ان لوگوں کی جو توقعات ہیں رول آف لاء کے حوالے سے, جمہوری حقوق کے حوالے سے, وہ پوری نہیں ہوں گی. تو میں بڑے افسوس سے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ کم از کم 9 ارب ڈالر کا پاکستان کو نقصان ہوا گزشتہ ایک سال کے دوران پی ٹی آئی کی حکومت کے خاتمے کے بعد. اور اس کی بڑی وجہ ہم نے آپ کو بتا دی, جو کہ کوئی بھی سرکاری افسر, کوئی بھی اسٹیٹ بینک والا, کوئی بھی وزیر آپ کو بتانے کو تیار نہیں ہے. آنکھیں بند کیے, یا تو جان بوجھ کے نہیں بتا رہے ہیں, یا پھر انہیں اس امر کا احساس نہیں ہے کہ جو 1.25 سال پہلے اپریل میں تبدیلی آئی تھی, اس کی قیمت کم از کم 9 ارب ڈالر ہے, صرف فارن ایکسچینج, وہ والا فارن ایکسچینج جو کہ باہر سے آ رہا تھا. اس کے علاوہ جو اقتصادی قیمت ہے وہ اس سے بھی کہیں زیادہ ہے. اس کا ذکر پھر کسی اور نشست میں.